الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وللہ الاسماء الحسنی فادعوہ بہا وقال ربکم ادعونی استجب لکم قل ما یعبأ بکم ربی لولا دعاؤکم۔ محترم ناظرین و ناظرات، المہدی ٹی وی سے پروگرام برکات اسم اعظم نمبر 28 کے ساتھ آپ کا میزبان سخاوت حسین سندرالوی حاضر خدمت ہے۔ سب سے پہلے تو میں آپ تمام حضرات و خواتین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیش کرتا ہوں۔ ساتھ ہی آج کے پروگرام کے شروع کرنے سے پہلے میں تمام حضرات و خواتین کو گزشتہ کل کی عید مبارک دوبارہ کہنا چاہتا ہوں۔ اگرچہ کل ہم امام علی رضا علیہ السلام کا جشن منعقد کر چکے ہیں، شاہ خراسان کی ولادت کی مبارکباد کے ساتھ آج کا پروگرام شروع کر رہا ہوں۔ اگر آپ ہمیں کال کرنا چاہیں تو 718-675-6987 پر کال کر سکتے ہیں۔ برکات اسم اعظم نمبر 28 آپ ملاحظہ کر رہے ہیں، اور آج کے پروگرام میں سب سے پہلے میں یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ اس ہفتے چند ایک بھائی بہنوں نے جو کالز کی وہ کافی خطرناک تھی۔ اس ہفتے ہمیں سب سے زیادہ شکایات موصول ہوئیں ان اولادوں کی جو ماں باپ کی نافرمانی کر رہے ہیں۔ اس سلسلے میں ہم نے روحانی نسخے دریافت کیے ہیں، اپنی کتابوں میں بھی لکھے ہیں، اور آج کے پروگرام میں بھی گزارشات کریں گے۔ دیکھیے ہمارے ساتھ ایک کالر ہے، پہلے میں کال لے لیتا ہوں، پھر برکات اسم اعظم کا 28واں پروگرام جاری رہے گا۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ علیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جناب جی حاجی صاحب، کوئی دعا بتائیں جو بہت شکریہ۔ ابھی میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، پہلی کال ہمیں آئی ہے حاجی منظور صاحب کی۔ وہ پوچھ رہے ہیں کہ حج پر جانے کے لیے کوئی وظیفہ بتا دیں کہ انسان جب وہ وظیفہ کرے تو حج پر جا سکے۔ میں نے اپنی کتاب کشکول سندرال کے صفحہ نمبر 75 پر حج کے اسباب کی دعا اور وظیفہ نقل کیا۔ 70 مرتبہ اگر کوئی شخص سورہ فتحہ کی اس آیت کو پڑھے، لقد صدق اللہ ورسولہ الرؤیا بالحق، لقد صدق اللہ رسولہ الرؤیا
बिलहक़ लतदखुलुन्नल मस्जिदल हराम। आखिर में फतहन करीबा है। ये आयत कोई अगर हज की सआदत की नीयत से 70 मरतबा पढ़े, 11 मरतबा इब्तिदा में दुरूद पढ़े और 11 ही मरतबा एंड में दुरूद पढ़े, तो अल्लाह ताला गैब से उस शख्स के लिए एहतिमाम फरमा देगा हज बैतुल्लाह पर जाने का। ये पहली कॉल थी, बड़ी दिलचस्प कॉल थी, और इस कॉल के मैसेज को मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, इसलिए कि जाहिर है हज का मौसम आ गया है। कुछ ऐसे लोग हैं कि जिनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला मोजज़तन हज पे ले जाता है। 70 मरतबा अगर आप सूरह फतह की आयत नंबर 27 को पढ़े, लक़द सदक़ल्लाहु रसूलहुर रुया बिलहक़ लतदखुलुन्नल मस्जिदल हराम इंशाअल्लाहु आमिनीन मुहल्लिकीन रुऊसकुम व मुक़स्सिरीन ला तखाफून फ़अलिम मा लम तअलमू फ़जअल मिन दून ज़ालिका फ़तहन क़रीबा। तो अल्लाह ताला 70 मरतबा इस आयत के पढ़ने के सबब अव्वल व आखिर 11 मरतबा दुरूद अल्लाह ताला हज की सआदत मुअज्जज़तन नसीब फरमाएगा। दूसरी कॉल है हमारे आज के प्रोग्राम में, जो बरक़ात इस्म आज़म का 28वां प्रोग्राम है। देखते हैं कौन है और क्या पूछते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम, रईस बात कर रहे हैं। जी रईस, कैसे हैं? खैरियत से? क्या है? बहुत शुक्र अल्लाह का। अल्हम्दुलिल्लाह। तबीयत कैसी हो? दुआ है आपकी। तो हाफिजा यानी कि लगे हाफिजे की कुव्वत हाफिजा बढ़ाने की दुआ एक तो बता दें। दूसरा यानी कि लेके आपसे राब्ता करने की कोशिश की कि कोई इसमें का मसला हो जाए। बहुत शुक्रिया। रईस ने हमें कॉल की है और ये पूछते हैं हाफजे के लिए, तो सूरतुल फील को 11 मरतबा अगर आप पढ़ें डेली तो इंशाअल्लाह हाफिजा बेहतर हो जाएगा। हज़रत मौलाना कारी हाफिज मोहम्मद एजाज सल्लमहू ने अपने एक शागिर्द को ये वजीफ़ा मेरी किताब बरक़ात इसमें आज़म में से बताया था। आप बात करते रहिए, मैं भी अर्ज़ करता हूँ। एक और कॉल है, मैं ले लेता हूँ। सलामुन अलैकुम। अगर कॉल ड्रॉप हो जाए तो दोबारा ज़हमत फरमाएं, जब तक कॉल वेटिंग का सिस्टम हमारा ठीक नहीं होता। और आपसे गुजारिश भी है कि आप अल महदी टीवी के साथ फाइनेंशियल ताउन फरमाएं। माशाअल्लाह आज पहला दिन है कि काफ़ी अच्छा ताउन करने के लिए लोगों ने कमिटमेंट की है। तो ये जाहिर है आपका चैनल है और आपके ताउन से ही चलेगा। रईस ने दूसरा सवाल ये किया कि किसी वज़ीर आज़म ने या किसी सदर ने आपसे कभी राबिता किया कि वो इसमें आज़म के ज़रिए सदर या वज़ीर आज़म बन जाए। तो इस सिलसिले में गुजारिश ये है कि अल महदी सेंटर में आने वालों में कुछ लोग ऐसे ज़रूर हैं कि जो ममलकत खुदादात के बहुत बड़े ओहदों पर फायज हुए हैं, जिनमें वजारत उज़्मा भी शामिल है।
ہمارے ایک جاننے والے راجہ پرویز اشرف تشریف لائے تھے ڈاکٹر حسن صاحب کے ساتھ، جو پیپلز پارٹی کے پریزیڈنٹ امریکہ کے، یہیں جہاں سے میں اب آپ سے گفتگو کر رہا ہوں، اسی ممبر پر میں بیٹھا تھا، اور الحمدللہ رب العالمین اللہ کی ذات نے ان کو وزیر اعظم کا منصب نصیب کیا۔ تو ظاہر ہے وزیر اعظم ہو یا صدر ہو، جہاں تک صدر کا تعلق ہے ملک کے صدور نے بھی رابطہ کیا ہے الحمدللہ، اور ان کو راستے بتائے گئے، اس میں اعظم بتائے گئے جس پر انہوں نے عمل کیا اور ان کو فائدہ پہنچا۔ میری عادت نہیں کہ میں بلا وجہ دنیا کے حکمرانوں کی وجہ سے دین کی پروموشن کروں۔ اگر کوئی ایسا وقت ہوا کہ ثابت کرنا پڑا تو پھر ان بڑے صدور یا وزرائے اعظم کو ٹی وی چینل پہ بھی لا کے انشاءاللہ بلوایا جا سکتا ہے۔ بہت شکریہ رئیس، آپ نے ہمیں کال کی، حافظے کے لیے پوچھا، اور صدارت اور وزارت عظمیٰ کے لیے سوال کیا آپ نے۔ محترم ناظرین و ناظرات، آپ ملاحظہ کر رہے ہیں اسم اعظم کا، برکات اسم اعظم کا 28واں پروگرام، جس میں آج میں آپ کی خدمت میں پہلے تو کچھ وہ مجرب وظائف پیش کرنا چاہتا ہوں جو کچھ لوگوں نے بذریعہ فون کال یا ای میل یا ایس ایم ایس کے ذریعے بیان کیے ہیں۔ ابھی اتفاق سے ایک بچی کا میسج آیا تھا جو ایسے مرض میں مبتلا تھی کہ کچھ جنوں کا حملہ بقول اس کے پیرنٹس کے اس بچی پہ تھا۔ ہمارا علاج دور سے ہوتا ہے، کسی بچی یا بچے کو ہمارے پاس ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ بحمداللہ ہم نے دور سے پڑھائی کی، تو اس کے بعد اب یہ میسج آیا ہے آج، تھینک یو سو مچ انکل فار ہیلپنگ می۔ الحمدللہ رب العالمین اس بچی سے حملہ جن ختم ہو گیا۔ ایک اور کال ہم لے لیتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام، جی میں ہدیہ زارہ بول رہی ہوں، اور کیسی ہے؟ میرا یہ سوال ہے کہ اگر بچہ خواب میں ڈر جائے تو پھر اسے سونے سے پہلے کیا پڑھنا چاہیے؟ بہت اچھا ہدیہ زارہ، آپ نے ہمیں کال کی ہے ٹیکسس سے اور سوال کر رہی ہیں۔ اگر بچہ خواب میں نیند میں ڈرتا ہو تو اس کے لیے بچے کی ماں، یا اگر بچہ بڑا ہے تو خود آیت الکرسی پڑھ کے سوئے، یا ماں بچے کے لیے پڑھے، تو انشاءاللہ بچہ نیند میں خواب میں نہیں ڈرے گا۔ بہت شکریہ ہدیہ زارہ، اللہ آپ کو سلامت رکھے، آپ نے ہمیں کال کی ٹیکسس سے۔ خدا حافظ۔ محترم ناظرین و ناظرات، اگر جن کسی کو تنگ کر رہا ہو تو دفعیہ جن کے لیے سورہ جن کی تلاوت کریں۔ ایک مرتبہ سے نہ جائے تو 40 مرتبہ سورہ جن کی تلاوت کریں، انشاءاللہ جن دفع دور ہو جائے گا۔ اور جنوں سے ڈرنے کی بالکل ضرورت نہیں۔ 2.5 فٹ کا ان کا قد ہوتا ہے، جن سب سے بڑا جن 2.5 فٹ کا ہے۔ ایک کال اور لے لیتے ہیں۔ السلام علیکم
ورحمۃ اللہ کیا وبرکاتہ۔ حال ہے ڈاکٹر صاحب؟ راضی ہیں آپ؟ وہ آپ کو میں نے ایک کیس بنگالی کا دیا تھا نا، تو اس کا سارا کام ہو گیا ہے، وہ خوش ہے۔ کون سا بول رہے ہیں؟ مہربانی کے لیے کال کر رہا تھا، وہ بنگالی کا کیس آپ کو دیا تھا، وہ فیملی کا جو تھا جادو شودو کا، تو وہ سارا کام ہو گیا۔ الحمدللہ الحمدللہ۔ آپ ملک صاحب بول رہے ہیں؟ ہاں جی، ملک فقیر؟ اٹلانٹک سٹی سے بول رہا ہوں۔ ملک فقیر صاحب بول رہے ہیں جی اٹلانٹک سٹی سے۔ انہوں نے ہمیں ایک بنگالی کا کیس دیا تھا، بحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے ان کا بڑا کریٹیکل کیس تھا، اور ملک صاحب نے ابھی اطلاع دی ہے کہ ان کا کیس ہو گیا ہے، اور بحمدللہ ان کی مشکل حل ہو گئی ہے۔ یہ خانگی اگر کوئی جھگڑا ہو، ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ شکریہ ملک صاحب، آپ نے انکریجنگ کال کی، اللہ آپ کو بھی زندہ ہو سلامت رکھے، خدا حافظ۔ یہ ملک فقیر صاحب ہیں، انہوں نے مجھے اپنے گھر پہ بلایا تھا، اور میرے ساتھ حاجی منظور صاحب بھی گئے تھے، اور بنگالی کا کیس ایسا تھا کہ بنگالی کی وائف نے بہت تنگ کر رکھا تھا، ڈیورس فائل کر رکھی تھی، اور بالکل ڈیورس کو لٹکایا جا رہا تھا تاکہ ان بھائی کو کنگال کر دیا جائے۔ اللہ کے فضل و کرم سے ود ان فیو ویکس، میرے خیال میں میکسیمم ود ان 3 ویکس، سارا مسئلہ اس بنگالی بھائی کا حل ہو گیا۔ میں بڑا شکر گزار ہوں ملک فقیر صاحب کا، جنہوں نے مجھے یہ انکریجنگ کال کی ہے اور اطلاع دی ہے۔ اگر کسی کا بھی کوئی خانگی جھگڑا ہو، ڈیورس سیٹل نہ ہو رہی ہو، یا چاہتا ہو کہ ڈیورس نہ ہو، یا چاہتا ہو کہ تذلیل نہ ہو، رسوائی نہ ہو، جگہنسائی نہ ہو، جیل ویل نہ ہو، یا کوئی بہن چاہتی ہو کہ اسے پریشانی نہ ہو، تو بے دھڑک ہمیں کال کریں، اللہ کے فضل و کرم سے ہم اس سلسلے میں مدد کریں گے۔ ابھی بنگالی کی بات سے بات یاد آئی، ایک اور ہمارے بنگالی بھائی جن کا تعلق نیو یارک اسٹیٹ سے ہے، جن کا لائسنس، وہ ڈاکٹر ہے، ایم ڈی کارڈیالوجسٹ، ان کا لائسنس سسپینڈ ہو گیا، جھوٹے الزامات لگے۔ یہیں المہدی سینٹر میں وہ تشریف لائے اپنی بیگم کے ساتھ، $500 صدقے کا یتیم و غریبوں کے لیے بھی لے آئے، مسجد کے لیے بھی $500 دیا۔ اللہ نے ان کو سارے کیسز سے بری کر دیا ہے، اور آج ان کی کال آئی تھی تھوڑی دیر پہلے جب میں مغرب کی نماز کی تیاری کر رہا تھا کہ وہ آنا چاہتے ہیں اور شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں۔ آپ بھی اگر تھوڑا بہت غریبوں، مسکینوں، یتیموں کا، اللہ کے گھر کا، مسجد وغیرہ کا خیال رکھ لیں، ہم آپ کی خدمت کرنے کو تیار ہیں۔ محترم ناظرین و ناظرات، آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں برکات اسم اعظم کا 28واں پروگرام، اگرچہ یہ بدھ کے دن ہوتا ہے، مگر کیونکہ ہمیں حج پہ جانا ہے تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ پروگرامز، ہفتے میں 2-3 پروگرام ریکارڈ کرا دیں، تاکہ ہماری حج کی مسافت کے دوران آپ ریپیٹڈ پروگرام کو دیکھ سکیں۔ یہ سدا بہار پروگرام ہے، جناب مولانا وسیم عباس صاحب نے یہ پروگرام شروع کیا تھا، اب میں ان کی نیابت میں اس وقت تک یہ پروگرام کر رہا ہوں جب تک وہ واپس نیو جرسی تشریف نہیں لاتے۔ ایک کال اور لے لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی سر۔ علامہ صاحب، میں اسد عباس بات کر رہا ہوں نیو جرسی سے۔ جی کیسے ہیں؟ خیریت سے؟ جی الحمدللہ۔ علامہ صاحب، تو مجھے ایک سوال پوچھنا تھا کہ یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ جن ہیں اور بھوت اور پریوں کا سایہ ہو گیا ہے مجھے آدمیوں کو، تو اس کے بارے میں اسلام کی کیا رائے ہے؟ اسلام کیا کہتا ہے اس بارے میں؟ بہت شکریہ اسد عباس، آپ نے نیو جرسی سے ہمیں کال کی۔ یہ بہت ہی بہترین سوال ہے قوم جنات کے بارے میں۔ یاد رکھیے، یہ جو بھوت پری مشہور ہیں، یا ہیلووین پہ جو ہوتا ہے، یہ تو سب تخیلات ہیں۔ جو اصل مخلوق ہے وہ یا تو شیطان ہے جو انسان کو اذیت دیتے ہیں، یا جن ہیں۔ جن نر بھی ہوتے ہیں، جن مادہ بھی ہوتے ہیں۔ اصل میں ہوتا یہ ہے کہ جب انسان
بدبودار رہے یا ناپاک رہے تو اس پر جنات عاشق ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ اس چیز پہ عاشق ہے۔ تو انسان کو پاک صاف رہنا چاہیے۔ النظافت من الایمان الطہور شطر الایمان۔ آپ بات کرتے رہے، میں ابھی جواب عرض کرتا ہوں۔ ایک اور کال لے لیتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی جناب، یہ ہم دعا کرتے ہیں اور دعا مستجاب نہیں ہوتی ہے، اس کا ایک مطلب بتا دیں کہ یہ دعا ہماری کیوں مستجاب نہیں ہوتی ہے؟ بہت شکریہ، ابھی عرض کرتے ہیں۔ اس بھائی نے سوال کیا ہے کہ دعا ہماری بعض اوقات مستجاب کیوں نہیں ہوتی، تو اس میں چند وجہ ہیں۔ بعض اوقات ہم اگر پاک نہ ہوں، دوسروں کے حقوق سلب کر رہے ہوں، حلال نہ کھا رہے ہوں، مشکوک کھا رہے ہوں، نعوذ باللہ کوئی بھی ہم میں سے رشوت لے رہا ہو، رشوت دے رہا ہو، آنکھیں اس کی نجس ہوں، دماغ نجس ہو، نامحرموں کو دیکھنے سوچنے کی وجہ سے ہاتھ ظلم اور تعدی میں انوالو ہوں، یا طریقہ دعا نہ آتا ہو، تو یہ چند وجوہات ہیں۔ ابھی عرض کریں گے، ایک کال اور لے لیتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی مولانا صاحب، کون سا بول رہے ہیں؟ جی ہیلو۔ میرا سوال یہ ہے کہ میں کوئی ایسا اسم بتائیں جی حروف مقطعات میں سے یا کون جو آپ جس سے مجھے زیارت علی عطا۔ زیارت مولا کائنات۔ جی مولا کائنات میں۔ ٹھیک، میں ابھی آپ کو عرض کرتا ہوں۔ آپ سیدہ عفت زہرا صاحبہ بول رہی ہیں؟ جی میں۔ اچھا آنٹی، ایک تو آپ کے لیے خبر یہ ہے کہ ہم نے کل الحمدللہ تمام مومنین مومنات میں آپ کی طرف سے اور آپ کی بیٹی سیدہ ناہید رضوی کی طرف سے ہم نے ماشاءاللہ جلیبیاں تقسیم کی تھیں، مردوں میں بھی عورتوں نے بھی، سب نے آپ کا شکریہ ادا کیا۔ اور آپ نے جو 2500 مرتبہ درود پڑھ کے ہدیہ کیا تھا امام علی رضا علیہ السلام کی خدمت میں، وہ بھی ہم نے ان کی خدمت میں ارسال کیا ہے، اور ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں، آپ سے دعا کے طالب بھی ہیں۔ میں آپ کو بھی آپ کے ذریعے سب کو یہ ایک ہدیہ دے رہا ہوں، اگر آپ مولا کائنات کی زیارت کرنا چاہیں تو آپ حروف مقطعات کا جو مکسچر ہے، مرکب ہے، وہ پڑھیں۔ 29 سوروں کے اوائل میں حروف مقطعات آئے ہیں، اور عربی میں جو حروف ابجد ہیں وہ بھی 29 ہی ہیں۔ عجیب بیوٹی ہے۔ ان حروف مقطعات کے ریپیٹڈ لیٹرز کو اگر حذف کر دیں تو جو ایک جملہ بنتا ہے، اس جملے کے پڑھنے سے مولا کائنات کی زیارت نصیب ہو جاتی ہے۔ وہ جملہ یہ ہے: صراط علی حق نمسکہ، علی کا راستہ حق ہے جسے ہم پکڑتے ہیں اور جس سے ہم تمسک رکھتے ہیں۔ بہت شکریہ، آپ نے ہمیں کال فرمائی۔ کچھ کالز ہماری اس وقت ڈس ریگارڈ ہو رہی ہیں، اور کچھ لوگ میرے پرسنل فون پہ ایس ایم ایس بھیج رہے ہیں کہ کال نہیں لگ رہی۔ ان سے میں معذرت چاہتا ہوں، ظاہراً یہ کال ویٹنگ کی وجہ سے کال نہیں لگ رہی۔ اور ایک ابھی کال جو ہمارے ماجد آغا موسوی اس وقت لائن پہ ہیں، ان کی کال ڈراپ ہو گئی تھی اس دن بھی۔ ماجد آغا، اس وقت جو ہمارا پروگرام ہے برکات اسم اعظم کا 28واں پروگرام چل رہا ہے، آپ کچھ اسم اعظم کے بارے میں فرمانا چاہیں گے؟ جی ہاں، بس معجزے کا تو آپ کو بولے تھے نا، جی وہ جا کے جشن کرے، معجزہ تو ایسا اچھا ہوا تھا۔ اور ایک معجزہ یہ ہوا کہ میں ابھی 1 سیکنڈ میں آپ کو سب بتاتا ہوں۔ دوبارہ کال کر لیجئے، آپ کو جب تک آپ کال نہیں کریں گے میں بند نہیں کروں گا۔
ये माजिद मुसवी साहब थे। एक कॉल हम और ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हेलो। वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम। मौलाना साहब, मोहम्मद इकबाल अर्ज कर रहा हूँ। जी सर। ये जो हैलोवीन यहाँ पे मनाते हैं, जी जी, तो बड़े मेहरबानी इसके मुतल्लिक कुछ फरमा दीजिए कि ये हमारे इस्लामी लिहाज से कि क्या हैसियत है, क्या ये मनाना ठीक है या नहीं, इस्लाम हमें इसकी क्या इजाज़त देता है? बहुत शुक्रिया मोहम्मद इकबाल साहब, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। बहुत खूबसूरत आपने सवाल फरमाया है। मैं अभी जवाब अर्ज करता हूँ। हैलोवीन को अगर आप इस नीयत से मना रहे हैं कि जो मुरव्वज है तो वो बिल्कुल ठीक नहीं, और अगर शुगलन मना रहे हैं तो कोई ऐसी बात नहीं, कोई गुनाह की बात इसमें नहीं है। अलबत्ता ऐसा कोई दिन मुअय्यन नहीं है जिन भूत का, परियों का, कि जिस दिन वो आते हों और अगर आप बाहर कद्दू रख दें मिसाल के तौर पर तो वो उसको सदका शुमार करते हो। ये तखय्युल बिल्कुल ठीक नहीं। अलबत्ता हमारे इस्लाम का हुक्म ये है कि जिन से बचने के लिए पाक साफ रहें, शैतान से हिफाजत के लिए पाक साफ रहें, सदका देते रहें, अल्लाह रसूल, अहले बैत और कुरान से तमस्सुक रखें। बहुत शुक्रिया। कॉल्स बहुत आ रही हैं और ड्रॉप भी हो रही हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, आपने मुझे इसका कितनी बार पढ़ना है और कैसे, क्या वो हामीम यासीन का नहीं, वो मैं अर्ज करूँ वो भी इसमें आज़म है। मैं जो अर्ज कर रहा हूँ सबका मिक्सचर, जो इसमें आज़म जो एक पाक नाम है, पाक जुमला है, बल्कि सिरातो, मैं रिपीट कर रहा हूँ, जो लिखना चाहे लिख लें। वो सिरातो बार लिखना है। चाहे लिख लें। सिरातो अलीयन हक़्क़ुन नुमसिकु, सिरातो अलीयन हक़्क़ुन नुमसिकु, स्वाद रा अलिफ ता, स्वाद रा अलिफ ता, ऐन लाम ये, सिरातो अलीयन हक़्क़ुन, हा काफ, काफ पे शद, नुमसिकु, नून मीम सीन काफ हा। ये वो पाक जुमला है जिस जुमले की वजह से इंशाअल्लाह इमाम अली अलैहिस्सलाम की ज़ियारत आपको नसीब होगी। और भी वज़ाइफ बहुत हैं। मैंने अपनी किताबों में, बरकात इस्म आज़म में, तोहफ़े दरवेश में, कशकौल संदराल में, करामात दुरूद में, 4 किताबें जो मेरी रूहानियात पे छप चुकी हैं, मैंने इनमें वज़ाइफ दर्ज की है। एक कॉल और ले लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सैयद मुबश्शिर नज़ीर मुझे ये पूछना था, में है उनका इसमें आज़म से क्या ताल्लुक है? पहले तो नाम समझ में नहीं आया और सवाल भी दोबारा फरमाइएगा। कौन सा फरमा रहे? हाफिज मुबश्शिर नज़ीर, न्यूयॉर्क से। हाफिज मुबश्शिर नज़ीर साहब, ठीक है, फरमाइए। क्या हुक्म? मेरा सवाल है कि कुरान पाक की हरूफ मुक़त्तआत का इसमें आज़म से क्या ताल्लुक है? बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा सवाल है। अभी अर्ज करता हूँ। जनाब हाफिज मुबश्शिर नज़ीर साहब कॉल फरमा रहे हैं और पूछ रहे हैं कि हरूफ मुक़त्तआत का इसमें आज़म से क्या ताल्लुक है। तो मेरी हम्बल रिसर्च के मुताबिक अल्लाह का एक इसमें आज़म कम अज़ कम ऐसा ज़रूर है जो हरूफ मुक़त्तआत में पिन्हा है, हरूफ मुक़त्तआत में है, जैसे हामीम ऐन सीन काफ। अब हो सकता है कुछ हरूफ मिल के बने, हो सकता है अलग अलग बने, हो सकता है 29 के 29 सूरतों के अवाइल के सारे मिलाकर एक इसमें आज़म बने। मैंने इस पर अपनी किताब बरकाते इसमें आज़म में बड़ी डिटेल से बहस की है और मेरी अभी नई किताब जो सखावतुल्लाह माशाल्लाह तैयार हो गई है। मेरे भतीजे अली अकबर संदरालवी ने, अल्लाह ताला
उसकी तौफीक़ात में इजाफ़ा करे। मौलाना शौकत हुसैन संदरालवी के फ़र्जंद ने, मरहूम के फ़र्जंद ने बड़ी मेहनत करके मेरी किताब तैयार कर दी है, जंतरी भी तैयार कर दी है, हज की किताब भी तैयार कर दी है। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से मुहर्रमुल हराम में किताब आपको अवेलेबल होगी। सखावतुल्लाह जो मैंने अपनी नानी जिंद वड्डी के नाम मंसूब की है, जो मुझे प्यार से बचपन में सखावतुल्लाह पुकारती थी। अल्लाह मेरी नानी जिंद वड्डी के दर्जात को मुताली फरमाए, और जो मेरी खालाएँ दुनिया से चली गई, जो मेरी फूफियाँ चली गई, मेरे और अज़ व अक़रबा, अल्लाह सब के दर्जात को मुताली फरमाए। मोहतरम नाज़रीन व नाज़रात, आपकी खिदमत में मैंने आज ये भी अर्ज़ कर दिया, एक कॉल और ले लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि बरकातहू। जी माजिद आगा, माजिद आगा कैसे? शुक्र मौला का सत्ता है, खैरियत से हूँ। आप यकीन मानिए अल्लाह, मैं जो है जो इमाम रजा सलाम का जो देखा हूँ, आपको इतना याद किया, मैं जो 3 बजे रात को नींद शराबी माशाअल्लाह था। उसके बाद मैं बोला नीचे जाऊंगा और अलमहदी है, मैं पूरे चैनल देखूंगा, उठ के आया तो हाँ। माजिद आगा की कॉल ड्रॉप हो गई है। नहीं जी बिस्मिल्लाह। तो उसके बाद जो है खिताब डाला अलमहदी, अल्लाह आपको अच्छा रखे, आपकी मेहनत चीज है। पूरा इमाम रज़ा सलाम का जश्न जो हो रहा था नाश्ता, उस वक्त मैं दूसरे जश्न में था, नहीं ले सका, वो पूरा जश्न सुना जो इमाम रज़ा सलाम का जो बताया। खत्म क़िबला बोल नहीं सकते, इतना अच्छा पढ़े और इतनी अच्छी रात को सुबह सुबह देखिए आप तहज्जुद के वक्त ऐसे अच्छे बड़े इमाम का, फिर माजिद आगा दोबारा कॉल फरमा लीजिए, बात कट रही है। इतना समझ आ रहा है कि आपने कोई मौजज़ा देखा है और इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के उस जश्न के तनाजुर में जो ज़ाहिरन इस फ़कीर ने पढ़ा है। आप दोबारा कॉल फरमा के बता दें। बहुत शुक्रिया। ये जो कॉलर मेरे पर्सनल फ़ोन पे कॉल कर रहे हैं, अगर वो अलमहदी टीवी और अलमहदी सेंटर के फ़ोन नंबर पे कॉल कर लें, ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि यहाँ से सही आवाज़ नहीं जाएगी। मैं ट्राई करता हूँ। एक कॉलर हमारे साथ हैं मेरे पर्सनल फ़ोन पे, देखते हैं कौन है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। आवाज़ नहीं आ रही। आप कोशिश करें कि 718-675-6987 पे कॉल फरमाएं। मेरे पर्सनल फ़ोन पे एक कॉल और ले लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम साहब, मैं मुश्तबा अली रिजवी बात कर रहा हूँ। कैसे खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र है। मेरा सवाल यह है कि जब इंसान दुआ मांगता है, उसकी दुआ क्यों नहीं कबूल होती? मैंने ये भी सुना कि खुदा बेहतर जानता है हमारे लिए क्या है, इसलिए कबूल नहीं होती। लेकिन इसके बावजूद इंसान फिर भी क्यों इतनी कोशिश करता है कि उसकी दुआ कबूल हो, हालांकि वो अपने लिए बेहतर नहीं चाहता। ठीक है, बहुत शुक्रिया। मुश्तबा अली रिजवी ने हमें कॉल की है। पहले तो मैं मुबारकबाद देता हूँ मुश्तबा अली रिजवी को और इनके पूरे ख़ानदान को, जिन्होंने कल का जश्न मुनक़िद किया था। बहुत ज़बरदस्त जश्न था कल अलमहदी सेंटर ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में। एक कॉल में और ले लेता हूँ, फिर मैं जवाब अर्ज़ करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे मौलाना साहब? ये दुआएं बहन, आप कैसी हैं? ये आपका पर्सनल फोन है, ये तो यहाँ नीचे दिखा रहे हैं इसको। अच्छा, पर्सनल फ़ोन नीचे दिखा रहे हैं, कोई बात नहीं। ये है नए हमारे, नहीं ये फ़ोन जिस पे आप अभी कॉल कर रही है, ये सेंटर का और टीवी का फ़ोन है, ये ठीक है। बहुत बिजी जा रहा है। हाँ बहुत बिजी जा रहा है, माजरत चाहता हूँ। ऐसे हुआ है बहन कि कम अज़ कम
मुझे महसूस हुआ है किसी कॉल वेटिंग नहीं है कि शायद 1 मिनट में 4 कॉल्स भी आई हैं। इंशाल्लाह हम मजीद लाइंस ले लेंगे। आप फरमाएं क्या इरशाद फरमाना चाहती हैं। और सबसे पहले तो ये कि बहुत खूबसूरत प्रोग्राम दे रहे हैं, और ये मौला अली के अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए जो आप बता रहे हैं, एक दफा फिर उसको दोहरा जी, मैं मेहरबानी होगी। बिल्कुल। और एक और बात भी, एक और इसमें आजम वो जो है काफ एंड या सा, इसकी आप फजीलत बताएंगे इसमें जी, आजम जरूर। की, कि ये भी बहुत पावरफुल है। ज़रूर इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया बहन, वॉच करती रहें। बहन आबदा हुसैन ने हमें कॉल की है पेंसिल्वेनिया से, एलन टाउन से। शुक्रिया। माशाल्लाह मोहतरम नाज़रीन और नाज़रात, आप हमारे इस प्रोग्राम की पॉपुलैरिटी का अंदाज़ा लगाएं कि अगर हमारे पास लाइंस हों तो शायद 50 मिनट्स में मेरे ख्याल में 100 कॉल्स आए। अभी तक तो हमारे पास फैसिलिटी नहीं है। आपके ताउन से इंशाल्लाह तमाम फैसिलिटीज़ भी आ जाएंगी। प्रोग्राम बहुत पॉपुलर हो रहे हैं तमाम प्रोग्राम। अभी आपने बहन आबदा हुसैन से सुना कि वो बहुत खुश हैं कि अल महदी टीवी बेहतरीन प्रोग्राम रिले कर रहा है। उन्होंने एक सवाल भी किया है, एक तो मैं वो रिपीट कर दूं जो सैयदा इफ़्फ़त ज़हरा साहिबा ने सवाल किया था कि मौला अली अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करने के लिए ख्वाब में कोई दुआ बता दे। तो ये जो मैंने पाक नाम बताया है, ये किसी रिवायत में मैंने नहीं देखा। ये गलतफहमी भी दूर हो जाए, क्योंकि कल आप ढूंढें किसी किताब में मौजूद है। ये मेरे अपने ज़ाती तजुर्बात और मुशाहिदात हैं जो मैं करता रहता हूँ। जैसे हकीम कोई भी नुस्खा किसी प्लस को माइनस के साथ, ठंडे को गर्म के साथ, गर्म को ठंडे के साथ मिला के तजुर्बात करता रहता है, मैं भी इस तरीके से कुछ मिक्सचर के तजुर्बात करता रहता हूँ। तो ये मेरा ज़ाती तजुर्बा है। और मैंने मौला अली अलैहिस्सलाम की ज़ियारत ख्वाब में बिहम्दिल्लाह बारहा की है। अल्लाह ने मुझे ये सआदत बख्शी है और अल्लाह इस सआदत से कभी महरूम न फरमाए। बल्कि मैं एक वाक़या भी नकल कर दूं। हमारे एक भाई हैं फ़िरोज़ अली नकवी, इनका ताल्लुक़ न्यू जर्सी से है। इनके दौलत खाने पे मैं अर्ली 90s में वीकेंड पे जाता था। वीकेंड पे यानी सैटरडे संडे को, जुमेरात को चला जाता था, जुमे की रात को, और इतवार की रात को वापस आता था। तो इनके दौलत खाने पे मैं सो रहा था। ग्रीन कार्ड के सिलसिले में मुझे ज़रा मुश्किल दरपेश थी, बहुत परेशानी थी। हमारे माजिद आगा मूसवी को भी इल्म है इस बात का, वो ख़ुद बेचारे मेरे साथ जाते रहे। तो वहाँ पर मैंने ख्वाब देखा। रात को मैं बहुत ही परेशान रोता रहा, और सुबह की फजर के बाद जब मैं सोया तो मैं ख्वाब देखता हूँ कि मौला अली अलैहिस्सलाम अपना दस्ते मुबारक मेरे सीने पे रखते हैं और फरमाते हैं कि फ़िक्र न करो, हम तुम्हारे साथ हैं। उसी के बाद अगले रोज़ यानी जो मंडे आया, ये सैटरडे नाइट, सैटरडे और संडे की दरमियानी रात का वाक़या था, और जो मंडे आया तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ग्रीन कार्ड के बारे में डायरेक्शन मिल गई। ये एक वाक़या है। तो मैंने ये तजर्बा अर्ज़ किया है, सिरातो अलीयन हक़्क़ुन नुमसिकुहु, सिरातो अलीयन हक़्क़ुन नुमसिकुहु। अगर नाज़रीन नाज़रात आप हमारे साथ ताउन करें और मेंबरशिप हमारी ले लें, कम से कम $1 पर डे की या 50 या 100 की, तो हम ये चीज़ें लिख के बाकायदा, मैं जब बोलूँगा तो कंट्रोल रूम बाकायदा इन्हें लिख देगा। हम वो सर्वर ले सकते हैं कि जिस सर्वर से और बेहतर अंदाज में इन कम्युनिकेशंस को रिले किया जा सकता।
बाकी बहन आबिदा हुसैन ने आज बड़े अरसे के बाद कॉल की है। उन्होंने एक और सवाल भी किया। एक कॉल ले लेता हूं, फिर मैं काफा या एनसाद के बारे में अर्ज करूंगा। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हमजा बात कर रहा हूँ। कैसे हैं आप? कौन सा बात करें? हमजा बात कर रहा हूँ। हमजा, कैसे खैरियत से? जी बिल्कुल, कैसे हैं? खैरियत से अल्हम्दुलिल्लाह। वो आपने पहले वैसे वो बताया था ना कि पैसे में बरकत के लिए, तो वैसे कुछ बताएं बात जो रूटीन में बंदा रिस्क की बरकत के लिए। जी वैसे रूटीन में जो भी रूटीन में, ठीक है। अभी मैं अर्ज करता हूँ, हमजा ने हमें कॉल की है और वो सवाल कर रहे हैं कि रिस्क की बरकत के लिए अमल बताएं। तो नोट कर लें तमाम भाई बहन, हर रोज 70 मरतबा चलते फिरते सूरह फातिहा पढ़ लें, कभी भी रिस्क की बाबत परेशानी नहीं होगी। रात को सोने से पहले सूरह वाक़िया पढ़ लें, कभी परेशानी नहीं होगी। अगर बहुत परेशानी हो, कर्जों में जकड़ चुके हों, 400 मरतबा इस्तिग़फ़ार कबीर पढ़ लें फजर से पहले। 60 दिन में इंशाअल्लाह सारा कर्ज चला जाएगा। फिलहाल आज की हद तक हमजा इतना ही काफ़ी है। इंशाअल्लाह फिर आपकी खिदमत में दोबारा अर्ज करेंगे। बहुत शुक्रिया। हमजा ने हमें कॉल की, रिस्क की बरकत के लिए सवाल किया। माशाल्लाह ये जो इंटरेस्ट यूथ ले रही है, बहनें हमारी ले रही है, भाई ले रहे हैं, ये बहुत ही ज़्यादा काबिल तारीफ़ है कि अल्लाह के पाक नामों के असरात भी हो रहे हैं और लोगों में जुस्तजू भी बढ़ रही है। मलिक फ़कीर साहब ने मुझे मैसेज भेजा है। उन्होंने लिखा है कि आप फ़ौरन हमारे घर तशरीफ़ लाएं, जितना जल्दी हो, आज से पहले पहले। कुछ और लोग हैं बंगाली की तरह जो आपसे कुछ वज़ाइफ करवाना चाहते हैं। तो माशाअल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह के पाक नामों के सदक़े में अल्लाह ताला लोगों के काम बना रहा है और हमारे भी कख अल्लाह रख रहा है। हम तो कुछ नहीं, सिर्फ निस्बत है पंजतन पाक 12 इमामों 14 मासूमों की तरफ। उस पाक निस्बत से अल्लाह ताला हम जैसे रूह स्याहों पर भी करम फरमा रहा है और माशाअल्लाह लोग दिन ब दिन सीख रहे हैं, पढ़ रहे हैं। मुझे ये बताने में बड़ी खुशी हो रही है कि बहुत सारे मेरे दोस्तों ने बताया है कि उनके बच्चियों ने नमाजें शुरू की हैं, नमाज बाजमात में शिरकत शुरू की है। ऐसे भी लोग हैं कि जिनकी निस्बतें लगी हैं तो अब उन्होंने कुरान पढ़ना शुरू किया है। ऐसे भी लोग हैं कि जिनके जॉब लगे हैं और उन्होंने बदकिस्मती से नमाजें छोड़ दी हैं। दोनों पहलू मैं बताता हूँ। एक साहब को जॉब नहीं मिल रहा था, वो मस्जिद से जाते नहीं थे। जॉब मिल गया है तो मस्जिद में आते नहीं। ऐसे ना करें, वरना ये जॉब जा भी सकता है। तो थोड़ा सा ख्याल रखें। जवान बच्चे बच्चियाँ हर नमाज वक्त पे पढ़ें, डेली कुरान खोलें, कुरान की ज़ियारत करें, कुरान पढ़ें। इंशाअल्लाह इसी कुरान के सदक़े में अल्लाह ताला आपको रोज़गार भी देगा, आपके मसाइल भी हल फरमाएगा। बहन आबिदा हुसैन ने काफ हा या ऐन साद के बारे में पूछा है। तो आज की हद तक मैं इतना ही बता सकता हूँ कि इसके बारे में कवी एहतमाल है, कहते हैं कि ये इसमें आज़म है। मैंने अपनी किताब बरकात इसमें आज़म में इसका डिटेल से ज़िक्र किया है और इसमें आज़म की तलाश के मैंने बहुत सारे कालमों में भी इसका ज़िक्र किया है कि ये भी लगता है कि काफ हा या ऐन साद ये इसमें आज़म है। एक इसमें आज़म और भी सुन लीजिए। नादे अली मगरबी तरीक़े से अगर पढ़ी जाए तो इसके 40 फ़ायदे हैं। मैंने इसे आजमाया है। नादे अली मुख्तसर के भी फ़ायदे हैं। नादे अलीयन मज़हरल अजाइब तजिद हो औनन
लक फिन नवाइब कुल्लु हम्मिन व गम्मिन सयंजली बिविलायतिका या अली या अली या अली। एक कॉल ले लेता हूं, फिर हमारा प्रोग्राम जारी रहेगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम साहब। अलैकुम सलाम जी। मैंने कितनी बार पढ़ना है और इसके बारे में इसको जरा तफसील से बताइए, फरमाएं किस तरह पढ़ना शुरू, इसको कैसे शुरू करूं? सिरातो अलीयन हक्कुन नुमसिकुहु के बारे में कोई फिगर तादाद मुअय्यन नहीं, बस सिर्फ इतना हमें बताया गया है कि दरअसल ये मिक्सचर है तमाम हुरूफ मुक़त्तआत का। किसी किताब में ये नहीं बताया गया कि कितनी मरतबा पढ़ना है, तो आप इसको खुला पढ़ना शुरू करें। इंशाअल्लाह जितना पढ़ सकें सोने से पहले, इंशाअल्लाह मौला कायनात शेर खुदा हल्ला वाले मुश्किलात लंगर ज़मीन व आसमान हज़रत इमाम अली इब्न अबी तालिब सलवातुल्लाह व सलामु अलैहि की पाक ज़ियारत नसीब होगी। बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह बड़ी इंटरेस्ट ले रही हैं हमारी बुजुर्ग ख़वातीन, अल्लाह इनको सलामत रखे। ये हमारे कोई भाई बार बार मेरे पर्सनल नंबर पे कॉल कर रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रज़ा काज़ी बोल रहा हूँ जी काज़मी साहब, कैसे हैं सर? खैरियत से? दुआएं जनाब। माशाल्लाह अच्छा प्रोग्राम जा रहा है। और जरा ये बताइएगा जी कि इसमें आज़म सिवाय अरबी के क्या इब्रानी और सुरियानी जबान में भी है? अगर है तो कौन कौन से? माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त सवाल है जनाब। रज़ा काज़मी साहब ने हमें कॉल की है और बहुत ही मुश्किल सवाल हमसे पूछा है कि क्या अरबी के अलावा इब्रानी और सुरियानी ज़बान में भी इसमें आज़म है। इसलिए कि अक्सर अंबिया तो सुरियानी या इब्रानी बोलते थे। बता चुका हूँ मैं दुरूस कुरान में कि सिर्फ 4 नबी ऐसे थे कि जो अरबी बोलते थे। तो जाहिर है कि जो सुरियानी और दीगर ज़बानें इब्रानी बोलते थे उनके यहाँ भी तो इसमें आज़म होंगे। तो इस जवाब को आप समाप्त फरमा लीजिए। मैंने अपनी किताब तोहफ़े दरवेश में इब्रानी सुरियानी के इसमें आज़म लिखे हैं और बिहम्दिल्लाह उनके पढ़ने से बड़े फ़वाइद भी हुए हैं। मैं अपने शागिर्दों से ये गुजारिश करूँगा कि वो मेरे साथ बैठ जाया करें और जैसे सवाल आए तो वो मुझे फ़ौरन किताब से निकाल के दे दिया करें, क्योंकि ये आलमोस्ट 1 मैन शो हो रहा है तो बाज़ औक़ात मुझे ढूंढने में दिक्कत हो जाती है। मैं अभी अर्ज़ करता हूँ, मैंने सफ़ा नंबर 334 पर अल्लाह के 41 नाम लिखे हैं। तोहफ़े दरवेश के सफ़ा नंबर 334 पर मैंने अल्लाह के 41 नाम ऐसे लिखे हैं कि जिनके बारे में या तो कई या कुछ या एक, अब ये मैं नहीं कह सकता हूँ। इन 41 के अंदर इसमें आज़म हतमी है, यकीनी है। जैसे मैंने इंग्लिश के दरस कुरान में नंबर 3 में इस दफ़ा कहा कि बिस्मिल्लाह रहमान रहीम में फातिहा में यकीनन इसमें एक काल में और ले लेता हूँ, फिर मैं रज़ा काज़मी साहब का जवाब तफसील से अर्ज़ करूँगा। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। हेलो अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम सलाम। ये मौलाना सखावत से बात करनी? मैं अर्ज़ कर रहा हूँ बहन जी, मैं अलकमा बात कर रही हूँ। कौन बोल रही? अलकमा कनाडा से। अलकमा,
جی جی فرمائیے. اچھا، میری ابھی ابھی آپ کا یہ پروگرام دیکھ رہی ہوں میں، اس میں استغفار کبیر کون سی ہے جو ہم پڑھیں اور کہاں سے ملے گی یہ قرضوں کے لیے؟ دوبارہ فرمائیں بہن، سمجھ نہیں آئی سوال. یہ ابھی آپ کا پروگرام چل رہا ہے المہدی سے. جی جی ٹی وی پہ لائیو پروگرام ہے. جی، تو اس میں آپ نے بتایا کہ استغفار کبیر. استغفار کبیر، ٹھیک ہے بہن، میں ابھی بتا دیتا ہوں. ابھی میں آپ کی خدمت میں عرض بھی کر دیتا ہوں. ویسے آپ میری کتاب برکات اسم اعظم، یہ کتاب ہے میری، یہ منگوا سکتے ہیں. اور آپ کو ٹورنٹو میں اگر آپ رہتی ہیں تو حسینیہ پاسمور سے آپ کو یہ کتاب مل جائے گی، وہاں سے آپ یہ کتاب لے سکتی ہیں، یا ہم سے یہاں سے بھی آپ منگوا سکتی ہیں. اردو میں چاہیے، اور یہ کہ آپ کی کتاب کیسے منگائی جائے؟ اور میں رہتی ہوں کینیڈا میں. کینیڈا کے لیے آپ کو کتاب ہم ارسال کر سکتے ہیں. آپ ہمیں آف دا لائن کال کر لیجئے، انشاءاللہ ہم حاضر ہیں. یہ کتاب بھی اور کشکول سندرال بھی، یہ 2 اویلیبل ہیں. باقی کتابیں تو ختم ہو گئی ہیں. 4 میں سے اس وقت 2 اویلیبل ہیں. اور میں نے برکات اسم اعظم میں استغفار کبیر کو لکھا ہے. میں ابھی ریپیٹ کر دیتا ہوں، آپ لکھ لیجئے، سن لیجئے. جب ریپیٹ ہو پروگرام بعد میں دیکھ لیجئے گا. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم الرحمن الرحیم بدیع السماوات والارض من جمیع ظلمی و جرمی و اسرافی علی نفسی و اتوب الیہ. اچھا، تو مولانا آپ ایسا کام کیجیے، میں اپنا ایڈریس دے دیتی ہوں، آپ مجھے یہ کتاب بھیج دیں اور ہدیہ بتا دیں کہ میں ہدیہ کیسے پیش کروں. اور یہ کہ مولانا میں پریشان ہوں بہت. ٹھیک ہے بہن، آپ ایسے کریں، زحمت فرمائیں، میرا نمبر نوٹ کر لیں، ہاں جی، میرا سیل نمبر نوٹ کر لیں، مجھے ایڈریس بھی دے دیجئے گا، میں آپ کو کتاب بھجوا دوں گا. اور ساتھ ہی مجھے پریشانی بھی بتا دیجئے گا. میں جس قابل ہوں ضرور اپنی بہن کی مدد کروں گا. اللہ میری مدد کرے. آپ بسم اللہ نوٹ کر لیں میرا نمبر. سب بھائی بہن جو سن رہے ہیں، بزرگ، بچے، بیویاں، سب کے سب نمبر میرا نوٹ کر لیں. میرا سیل نمبر ہے 856 266 66 5786. میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں، اور اگر کنٹرول روم والے ان کے لیے پاسبل ہو تو میرا نمبر ٹائپ کر دیں. جہاں آپ نے ٹی وی کا نمبر ٹائپ کیا ہوا ہے اس کے نیچے سیل لکھ کے ٹائپ کر دیں. سیل 856 266 5786. میرے پرسنل نمبر پہ کال فرما لیں. کوئی بھی بہن، بیٹی، کوئی بھی بھائی بزرگ مجھے کال کرے، میں خدمت کے لیے حاضر ہوں. اور آپ سے بہن علقمہ، آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے ٹی وی کے لیے ممبرشپ بھی لے لیجئے، تاکہ ہمارا 5000 کا بلز ہیں 5000 کے ہمارے، تاکہ اس میں بھی مدد ہو جائے. بے شک $1 پر ڈے یا جتنا بھی آپ لے سکیں، ممبرشپ تمام لے لیں. مولا علی کے صدقے میں اللہ آپ کو بہت رزق دے گا. میری تمام بہنیں، میرے تمام بھائی، میرے تمام بزرگ، میرے تمام بچے، تمام بچیاں اپنے اس ٹی وی چینل کے لیے دل کھول کر عطیات دیں تاکہ یہ چل سکے. بہت شکریہ. میں عرض کر دوں گا آف دا لائن، میں آپ کو بتا دوں گا. کتاب انشاءاللہ آپ کو کل روانہ ہو جائے گی اللہ کے فضل و کرم سے. خدا حافظ. بہت شکریہ بہن علقمہ، آپ نے ہمیں ٹورنٹو سے، کینیڈا سے کال فرمائی، اور بہت ہی انکریجنگ کال تھی. جہاں تک تعلق ہے رضا کاظمی صاحب کے سوال کا، میں آج کے اس پروگرام میں 41 کے 41 نام اللہ کے پڑھ دیتا ہوں. انشاءاللہ اگر ممکن ہوا کل بشرط زندگی 8:30 بجے پھر ان ناموں کی ڈیٹیل میں بیان کروں گا. سن لیجئے، کل لکھ لیجئے گا، آج صرف سن لیجئے. اللہ کے جو عبرانی نام ہیں، سریانی عبرانی، وہ کل ہیں 41. تمخیثا، مواشتیثا، تیہوج،
اے سیجہ مسحتیا شلی خوثا رمو تطف کدو حجتب حجتتی تغائف شتح النور یسخ تفعو اسج مو متکیفا حین شرا حین زونایہ اسبادث یا تحیرج محلی ثائخ الشذا تعمونت توتیہ یا شمعاونا ستیخی یا لوثیہ معید یا مالخ اثیم عیسیٰ شستیع مسیس تفاہمہ یشہ تورا تبا ابلو ہیما یا یو یا وو یا او فو وش مالخ ملخی مملوخی. یہ 41 نام ہے آغا، یہ عبرانی کے نام ہے. یہ نام لینے کے لیے میں نے مدد لی تھی الحاج سید احتشام رضا کاظمی صاحب کی. ان کے ایک رشتہ دار کی ایک پرانی کتاب تھی جس میں یہ نام تھے. پھر میں نے اس پر ریسرچ کی اور ان ہبروں کے ناموں کے معانی سمجھنے کے لیے میں نے ایک پادری کو جو ہبرو زبان تھا کنورٹ کیا، اپنا شاگرد بنایا، اپنے حوضے میں اس کو رکھا، اس کو 4-5 سال کھانا کھلایا، کپڑے دیے، رہائش دی، اس کے فون کا بل دیا. الحمدللہ یہ مجھے معانی وغیرہ تلفظ پتہ چل گیا اور میں ایک مرتبہ یہ اسم اعظم پڑھتا ہوں، اللہ کے فضل سے کام ہو جاتا ہے. محترم ناظرین و حضرات، آج کا ہمارا پروگرام بے حد کامیاب رہا کیونکہ ہمارا وقت اختتام پذیر ہے. برکات اسم اعظم کے 28ویں پروگرام میں اس بات کا برملا اظہار کر رہا ہوں کہ اسم اعظم کی برکت سے، ان پاک ناموں کی برکت سے مجھ فقیر کا کوئی تعلق نہیں، اس میں میرا کوئی کمال نہیں. میں ایک ادنا ترین خادم ہوں مکتب اہل بیت کا، چھوٹا سا طالب علم. اصل میں ان پاک ناموں کی برکت ہے اور ان ہستیوں کی برکت ہے محمد و آل محمد کی، جن کا ہم دم بھرتے ہیں. حضور کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، شیر خدا حضرت علی مرتضیٰ صلوات اللہ وسلم علیہ، سیدۃ نساء العالمین فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا، امام حسن مجتبیٰ سلام اللہ علیہ، امام حسین شہید بکربلا سلام اللہ علیہ، امام علی زین العابدین سلام اللہ علیہ، امام محمد باقر سلام اللہ علیہ، امام جعفر صادق سلام اللہ علیہ، امام موسیٰ کاظم سلام اللہ علیہ، امام علی رضا سلام اللہ علیہ، امام محمد تقی جواد سلام اللہ علیہ، امام علی نقی الہادی سلام اللہ علیہ، امام حسن عسکری الزکی سلام اللہ علیہ، اور امام زمانہ حجت ابن الحسن صلوات اللہ وسلم علیہ. ان 14 ہستیوں اور دیگر خاندان اہل بیت کے افراد کے واسطے کے سبب دعائیں قبول ہوتی ہیں. میں نے ہمیشہ اپنی ذات کی نفی کی ہے اور مرتے دم تک نفی کروں گا. اگر کسی کا کوئی کام بنا ہے میری دعا کے پڑھنے سے، میرے دعا کے پڑھنے سے یا میری بتائی ہوئی دعا سے، تو اس میں میرا کوئی کمال نہیں. کمال قرآن کا ہے، کمال حدیث کا ہے، حدیث قدسی کا ہے، اسم اعظم کا ہے، ان 14 ہستیوں کا ہے، پاک خاندان اہل بیت کا ہے. کسی کو اگر کوئی فائدہ ہوا ہے تو مجھ فقیر کے لیے بھی دعا کرے. دیکھتے ہیں ایک آخری کالر ہے، اس کے ساتھ ہی ہمارا پروگرام برکات اسم اعظم نمبر 28 اختتام پذیر ہوگا.
कल इंशाल्लाह फिर 8:30 बजे हाजिर खिदमत होंगे। देखते हैं कौन है, क्या फरमाते हैं। अस्सलामु अलैकुम वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि व बरकातहू। हुजूर या अली मदद आगा। मौला अच्छा रखे, या अली मदद। देखिए बस मौजूदा यही तो समझे केवल ये अल महदी टीवी वगैरह का जो प्रोग्राम हो रहा है 24 आवर्स, हर मोमिन को सोचना चाहिए अगर $1 जो है पर डे कहीं नहीं जाते, ग्यारह रहने के तो $40 हो जाते, एक महीने का दे दिए तो। क्योंकि अब 3 बजे रात को देखिए मैं बोला अल महदी, तो क्या अच्छा बोले तो ख्वाब देखा, कितना अच्छा रहा, और इमाम रजा की पूरी मंजिल जश्न सुना तो कितना नारे नहीं लगाया और कितने खुश नहीं हो गया, दुआ निकली आपसे। शुक्रिया। ये बात है, और मौला के सदक़े से चलते रहेगा, इंशाल्लाह हो जाएगा। मैं अपनी बात करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, नारे हैदरी, या अली, नारे खैबरी, या अली, नारे सफ्दरी, या अली, दम दम अली अली, अली दम दम अली, अली हर दम, अली अली हर दम, अली अली अली। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। हुसैनिया जिंदाबाद, हुसैनिया जिंदाबाद, हुसैनिया जिंदाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद, अल महदी टीवी जिंदाबाद, आपकी टीम जिंदाबाद। खुश रखे, बहुत बहुत शुक्रिया। माजिद आगा जिंदाबाद, माजिद मुस्वी जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया, अल्लाह सलामत रखे आपको। मोहतरम नाज़रीन व नाज़रात, बरक़ात इस्म आज़म का प्रोग्राम इख्तिताम पजीर होने को है। मैं शुक्रगुजार हूँ आज के कॉलर्स का, हाजी मंजूर साहब ने, रईस साहब ने, हदिया ज़हरा ने, मलिक फ़कीर ने, असद अब्बास ने, एक भाई ने जिन्होंने नाम नहीं बताया, सैयदा इफ़्फ़त ज़हरा साहिबा ने, मोहम्मद इकबाल साहब ने, हाफिज़ मुबश्शिर नज़ीर साहब ने, मुज्तबा अली रिजवी ने, आबदा हुसैन ने, सैयद हमज़ा ने, रज़ा काज़मी ने, बहन अलकमा ने, माजिद आगा मूसवी ने, और एक ज़ाहिरन और किसी ने नाम नहीं बताया। आलमोस्ट आज हमें 16 कॉल्स आई और मेरे ख्याल में 16 ही ड्रॉप हो गई होंगी, इतनी तो। और अजीब इत्तेफाक ये है कि कल के फजर के दर्स में 16 ही लोग थे, दरस कुरान जो हुआ था। मोहतरम नाज़रीन नाज़रात, आपने माजिद मूसवी की बात सुनी। 24 घंटे अल महदी टीवी मोहम्मद व आले मोहम्मद के उलूम की तरवीज में, कुरान व अहले बैत के इरशादात की तरवीज में आपकी खिदमत में हाजिर है। $1 पर डे क्या चीज़ है? कॉफ़ी नहीं मिलती, $1 पर डे में कॉफ़ी नहीं मिलती। आप इमाम महदी अलैहिस्सलाम के सर के सदके के लिए $1 दीजिए अल महदी टीवी के लिए। हर घर मोमिन घर $30 हमें हर महीने भेज दे, अपने ऊपर लाजिम समझ ले अखलाकन। देखिए फिर हमारा टीवी चैनल कैसे आगे आता। मैं गरीब ने आलमोस्ट 14 महीने से 15 महीने से उधार उठाकर टीवी चैनल को चलाया है। तो अगर मैं एक आदमी इतना उधार उठा के खर्च कर सकता हूं तो आप $1 दे दें तो कुछ होने वाला नहीं। अल्लाह ताला आप सबको तौफीक दे, मुझे भी अल्लाह इस्तिकामत दे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। कल इंशाअल्लाह आपकी खिदमत में 8:30 बजे फिर हाजिरी होगी। फिर परसों मुझे जाना है बॉस्टन, तो मैं हाजिरी नहीं दे सकूंगा। फिर जुमेरात को भी नहीं होऊंगा, जुमा से फिर हाजिरी शुरू हो जाएगी। जुमा, हफ्ता, इतवार। कल इंशाअल्लाह मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़ व नासिर। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।